वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही ताकतवर अमल शेयर करूंगा। ये अमल, ये वजीफा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 99 नामों का वजीफा है। और जब बंदा अल्लाह ताला को उसके एक नाम से पुकारता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फौरन उसकी पुकार को सुनता है। और जब बंदा अल्लाह ताला को रहमान कहकर पुकारेगा, रहीम कहकर पुकारेगा, गफूर कहकर पुकारेगा, करीम कहकर पुकारेगा, वहाब कहकर पुकारेगा, रज़्ज़ाक़ कहकर पुकारेगा, अजीज कहकर पुकारेगा, सलाम कहकर पुकारेगा, तो यकीन जाने कि आप अभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकार रहे होंगे तो अल्लाह ताला फौरन आपकी इस पुकार को सुन लेगा। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो अमल, जो वजीफा आपके साथ शेयर करूंगा, इसको पढ़ने के आपको 10 बहुत बड़े फायदे होंगे। ये वो 10 फायदे हैं जो आपको होने ही होने हैं, लेकिन इनके अलावा भी अल्लाह ताला आपको बेशुमार नेमतों से नवाजेगा, बेशुमार फवाइद से नवाजेगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सबसे पहले ये बात समझ लें कि आपको 10 कौन से बहुत बड़े फायदे होंगे। इनमें जो सबसे पहला फायदा होगा, अगर आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार हैं तो इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता करेगा। दूसरा फायदा जो आपको होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके घर से रिज़्क की तंगदस्ती को खत्म कर देंगे और अल्लाह ताला आपको अपने गैबी खजानों से नवाजेगा। अल्लाह ताला आपको ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क अता करेगा कि जिसके बारे में आपने कभी गुमान भी नहीं किया होगा। इसका तीसरा फायदा आपको ये होगा कि अगर आपकी कोई बहुत बड़ी हाजत है, आपका कोई बहुत बड़ा मकसद है जो पूरा नहीं हो रहा, तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला उसमें आपको जरूर कामयाबी अता फरमाएंगे। इसका चौथा फायदा आपको ये होगा कि मुआशरे में आपकी इज्जत होगी। हर बंदा आपको इज्जत की निगाह से देखेगा, लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगी। इसका पांचवा फायदा आपको ये होगा कि अगर आपकी औलाद नाफरमान है या फिर आपकी औलाद बुरे कामों में मुब्तला हो चुकी है, आपसे बदतमीजी करती है, तो इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा तो आपकी औलाद आपकी फरमाबरदार हो जाएगी। और अगर औलाद बुरी आदत में मुब्तला हो चुकी है तो इंशाअल्लाह वो तमाम बुरे कामों को छोड़ देंगे। इसका छठा फायदा आपको ये होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको आपके दुश्मनों से अपनी हिफाजत में रखेंगे। अगर आपके दुश्मन ज़ाहरी हैं या बातनी, तो हर तरह के दुश्मन के वार से आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफाजत में रहेंगे। इसका सातवां फायदा आपको ये होगा कि अल्लाह ताला आपको, आपके घर वालों को हर तरह के जादू, तवीज़ात, जिन्नात, शैतानी शर से महफूज रखेंगे। इसका सातवां फायदा आपको ये होगा कि अल्लाह ताला आपको अपना दोस्त बना लेगा। और जब बंदा अल्लाह ताला का दोस्त बन जाए तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। फिर उसकी दुनिया भी संवर जाती है, उसकी आखिरत भी संवर जाती है, उसकी परेशानियां भी खत्म हो जाती हैं। इसका आठवां फायदा ये होगा कि अल्लाह ताला आपके दिल को रोशन और मुनव्वर फरमा देगा और अल्लाह ताला आपको ऐसा इल्म अता फरमाएगा जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। इसका नौवां फायदा आपको ये होगा कि अगर आपके बच्चे ज़हनी तौर पर कमजोर हैं, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी, बहुत से डॉक्टर्स को चेकअप करवाने के बावजूद भी, बहुत सी मेडिसिन यूज करने के बावजूद भी आपके बच्चों में कोई फर्क महसूस नहीं हो रहा, तो इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा
تو اس عمل کی برکت سے آپ کے بچوں کے ذہن مضبوط ہو جائیں گے اور وہ دن بہ دن قابل سے قابل بنتے جائیں گے۔ اور اس کا 10واں فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح کی نظر بد سے اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ یہی نہیں کہ آپ کو بلکہ آپ کے بچوں کو، آپ کی پوری فیملی کو اللہ رب العزت اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ نظر بد اتنی بری چیز ہے، اتنی بری چیز ہے کہ یہ اونٹ کو ہنڈیا تک اور بندے کو قبر تک لے جاتی ہے۔ یہ اتنی بری چیز ہے، تو اللہ رب العزت اس بری چیز سے بھی آپ کی حفاظت فرمائے گا انشاءاللہ۔ یہ تو وہ 10 فائدے ہیں جو آپ کو ہونے ہی ہونے ہیں، لیکن ان کے علاوہ بھی اللہ رب العزت آپ کو بے شمار فوائد سے نوازے گا۔ اب وظیفہ کیسے پڑھنا ہے؟ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ یہ عمل، یہ وظیفہ یا تو آپ صبح کے وقت پڑھیں یا پھر رات کے وقت پڑھیں۔ صبح کے وقت سورج طلوع ہونے سے پہلے کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، اور رات کو نماز مغرب کے بعد آپ کسی بھی وقت یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ پانی کا ایک گلاس لے لینا ہے اور تنہائی میں بیٹھ جانا ہے۔ تنہائی میں ایسی جگہ بیٹھیں جہاں آپ کے وظیفے میں کوئی خلل پیدا نہ کرے۔ سب سے پہلے آپ نے اللہ رب العزت کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اب درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 1 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ پڑھیں، 5 مرتبہ پڑھیں، اس سے زائد پڑھیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے 99 نام، جن میں ایک اللہ رب العزت کا ذاتی نام ہے اور باقی اللہ رب العزت کے صفاتی نام ہیں، ان 99 ناموں کو آپ نے پڑھنا ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مالک، یا قدوس، یا سلام، اس طریقے سے آپ نے اللہ رب العزت کے یہ 99 نام پڑھنے ہیں۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے یہ 99 نام پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور جو پانی کا گلاس آپ نے اپنے سامنے رکھا ہوگا، اپنے پاس رکھا ہوگا، اس پانی کے گلاس پر آپ نے دم کر دینا ہے، اور وہ دم کیا ہوا پانی، اگر تو آپ کے گھر میں کوئی مریض ہے، کوئی بیمار ہے تو وہ پانی اسے پلا دیں۔ اگر گھر میں زیادہ مریض ہیں تو سب کو تھوڑا تھوڑا پانی پلا دیں، یا پھر اگر آپ کے بچے نافرمان ہیں تو وہ تھوڑا تھوڑا پانی اپنے بچوں کو پلا دیں، یا پھر آپ کے بچے ذہنی طور پر کمزور ہیں تو وہ تھوڑا تھوڑا پانی ان بچوں کو پلا دیں۔ اگر آپ کے گھر میں ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں تو وہ پانی آپ خود پی سکتے ہیں، اپنی بیوی کو پلا سکتے ہیں، اور اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو وہ پانی آپ اپنے بہن بھائیوں کو پلا سکتے ہیں، اپنے والدین کو پلا سکتے ہیں، اور اگر والدین نے یہ عمل کیا ہے تو وہ پانی آپ اپنے بچوں کو پلا سکتے ہیں۔ یہ پانی اتنی برکت والا پانی ہوگا کہ جس کی برکت سے آپ کی ہر پریشانی ختم ہو جائے گی، اور اللہ رب العزت کی رحمت آپ پر موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائے گی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اللہ رب العزت کے یہ 99 نام کسی کتاب سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو زبانی آتے ہیں تو زبانی پڑھ کر آپ یہ عمل، یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو ہر مہینے میں صرف 7 دن آپ یہ وظیفہ پڑھ لیا کریں۔ دوستو، جس طریقے سے آپ کو مناسب لگے اس طریقے سے آپ یہ عمل، یہ وظیفہ ضرور پڑھیں۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔